بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ فصل فی الحمل۔ آج ہمارا سبق حمل کی میراث کے اصول و قواعد اور مسائل کا بیان ہوگا۔ حمل کو بھی میراث مورث کی ملتی ہے، خواہ وہ حمل میت کا ہو یا میت کے علاوہ کسی اور کا وہ حمل ہو۔ میت کا حمل ہو، اس کی صورت یہ ہے کہ مرنے والی کی بیوی حاملہ ہو۔ میت کے علاوہ کا حمل ہو، اس کی صورت یہ ہے میت کلالہ ہو اور اس کے وارث بھائی اور بہن ہوں اور بوقت موت اس کی والدہ حاملہ ہو جس سے اس کا بھائی یا بہن پیدا ہو سکتی ہے، یا وارث پوتے اور پوتیاں ہوں اور دادا کی موت کے وقت اس کی بہو یعنی بیٹے کی بیوی حاملہ ہو جس سے میت کی پوتی یا پوتا پیدا ہو سکتا ہے۔ یاد رکھیں کہ حمل کے وارث ہونے کے لیے پہلی شرط یہ ہے کہ جب مورث فوت ہوا اس وقت حمل یقینی طور پر حاملہ کے رحم کے اندر موجود ہو۔ اور نمبر 2، حمل جب پیدا ہو تو زندہ ہو، اگر مرا ہوا حمل پیدا ہوا تو وہ وارث نہیں ہوگا۔ اب یہ بات کہ مورث کی موت کے وقت یقینی طور پر حمل شکم مادر میں موجود ہو، یہ بات یوں معلوم ہو سکتی ہے کہ وہ حمل اکثر مدت کے اندر پیدا ہو جائے۔ اس واسطے مصنف رحمۃ اللہ علیہ نے حمل کی مدت کم از کم کیا ہے اور زیادہ سے زیادہ کیا ہے بیان کی۔ اس سلسلہ میں تمام ائمہ کرام متفق ہیں کہ حمل کی کم از کم مدت 6 ماہ ہے۔ 6 مہینے کے بعد بچہ پیدا ہوگا، اور زیادہ سے زیادہ کتنا عرصہ بچہ اپنی ماں کے شکم میں رہ سکتا ہے، اس سلسلہ میں ائمہ کرام کا اختلاف ہے۔ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے نزدیک حمل کی زیادہ سے زیادہ مدت 2 سال ہے، اور یہی صاحبین کا موقف اور ائمہ احناف رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے نزدیک اسی پر فتویٰ ہے۔ اور دوسرا قول حضرت لیث بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہے، آپ کے نزدیک حمل زیادہ سے زیادہ ماں کے شکم میں 3 سال تک رہ سکتا ہے۔ اور امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ، امام مالک رحمۃ اللہ علیہ اور امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ تعالی علیہ، ان تینوں ائمہ کرام کے نزدیک حمل کی زیادہ سے زیادہ مدت 4 سال ہے کہ بچہ 4 سال تک
माँ के रहम में रह सकता है, जबकि इमाम ज़ोहरी रहमतुल्लाह अलैह के नज़दीक हमल की ज़्यादा से ज़्यादा मुद्दत 7 साल मुसन्निफ़ किताब ने ज़िक्र की कि 7 साल तक इमाम ज़ोहरी रहमतुल्लाह अलैह के नज़दीक बच्चा माँ के रहम के अंदर रह सकता है। और हमल के लिए हिस्सा रोक लिया जाए। अब उमूमन हमल जो होता है वो एक बच्चा या एक बच्ची पैदा होते हैं, कभी कभार ऐसा होता है 2, 3 या 4 बच्चे या बच्चियां पैदा होती हैं। अब कितने अफराद का हिस्सा तकसीम तरका के वक्त मौकूफ़ रखा जाए, इस सिलसिला में चंद अक़वाल मुसन्निफ़ अलैहिर्रहमा ने ज़िक्र किए। नंबर 1, इमाम आज़म रहमतुल्लाह अलैह का मौक़िफ़ ये है कि 4 लड़के या 4 लड़कियों का हिस्सा मौकूफ़ रखा जाए। उनमें से जो ज़्यादा हो वो मौकूफ़ रखें और जो कम है वो वरासा को दे दें। बाकी से जो अक्सर हिस्सा है वो हमल के लिए रोकें और बाकी वारसों में तकसीम कर दें। अब इस मसले का नक्शा, एक सूरत में हमल को मुज़क्कर फ़र्ज करके 4 लड़के करार दें और दूसरी सूरत में हमल को मुअन्नस करार देकर 4 लड़कियां फ़र्ज कर लें, तो तकसीम तरका करके लड़के की सूरत में अगर हमल को ज़्यादा मिलता है तो वो मौकूफ़ रखें और जिस सूरत में बाकी ज़िंदा वारसा को हिस्से कम मिलते हैं वो उनको दे दिए जाएं और ज़्यादा जितनी मिकदार में बनता है वो मौकूफ़ रख दिया जाए। हमल ज़ाहिर होने के बाद उसका फैसला किया जाए। और दूसरा कौल इमाम मोहम्मद रहमतुल्लाह ताला अलैह के नज़दीक 3 लड़कों या 3 लड़कियों में से जिस सूरत में ज़्यादा हिस्सा बनता हमल का वो मौकूफ़ रखा जाए और बाकी वरासा में तकसीम कर दिया जाए। तो इस सूरत में भी एक दफ़ा हमल को मुज़क्कर फ़र्ज करके 3 लड़कों के हिस्से मौकूफ़ रखेंगे और दूसरी सूरत में हमल को मुअन्नस करार देकर 3 लड़कियों का हिस्सा मौकूफ़ रखेंगे। अब मुज़क्कर और मुअन्नस जो फ़र्ज किया, इनमें से जिस सूरत में हमल के लिए ज़्यादा तरीका है वो मौकूफ़ रखेंगे और बाकी वरासा जो ज़िंदा मौजूद हैं उनमें तकसीम कर दिया जाएगा। और ये इमाम मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह की रिवायत हज़रत लैस बिन साद रहमतुल्लाह अलैह ने रिवायत की। और एक रिवायत में इमाम मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह के नज़दीक जो कि कौल सालिस है, 2 लड़कों या 2 लड़कियों में से जिस सूरत में हमल का ज़्यादा हिस्सा बनता है वो मौकूफ़ रखा जाएगा। अगर हमल को मुज़क्कर फ़र्ज करें, इस सूरत में ज़्यादा मिलता है तो वो मौकूफ़ रखें, और अगर हमल को मुअन्नस फ़र्ज करें, इस सूरत में हमल के लिए ज़्यादा तरका मिलता है तो वो मौकूफ़ रखें, बाकी ज़िंदा मौजूद वरासा के दरमियान तकसीम कर दें। और यही हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह का भी कौल है। और इमाम अबू यूसुफ रहमतुल्लाह अलैह से 2 रिवायतें हैं, उनमें से एक रिवायत यही इमाम मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह वाली जो कौल सालिस हैं कि 2 लड़कों या 2 लड़कियों में से जिस सूरत को फ़र्ज करें और तरका ज़्यादा मिलता है तो वो हिस्सा हमल के लिए मौकूफ़ रखा जाएगा। और ये इमाम अबू यूसुफ रहमतुल्लाह अलैह की रिवायत हिशाम ने आपसे रिवायत की है। इमाम अबू यूसुफ रहमतुल्लाह अलैह की ये रिवायत हज़रत हिशाम ने नकल फरमाई, जबकि हज़रत इमाम खस्साफ रहमतुल्लाह अलैह ने इमाम अबू यूसुफ रहमतुल्लाह अलैह से
دوسری روایت نقل کی اور جو قول رابع ہے، چوتھا قول ہے، وہ یہ کہ امام ابو یوسف رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک ایک لڑکا یا ایک لڑکی کا حصہ ترکہ میں سے موقوف رکھا جائے گا، باقی ورثہ کے درمیان باقی ترکہ تقسیم کر لیا جائے گا۔ اور ائمہ احناف کے ہاں مفتا بہی قول، یہ قول رابع امام ابو یوسف رحمۃ اللہ علیہ کی روایت جس کو امام خصاف نے روایت کیا، چونکہ عموماً ایک بچہ یا ایک بچی پیدا ہوتی ہے، کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ 2 یا 3 یا 4 بچے یا بچیاں پیدا ہوتی ہیں۔ اور یہ جو قول امام ابو یوسف رحمۃ اللہ علیہ والا ہے، قول ثانی جس پر فتویٰ ہے، اس کے مطابق امام ابو یوسف رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جب ایک لڑکا یا ایک لڑکی کے لیے حصہ موقوف رکھا، اب پیدا جب ہوا بچہ تو وہ اکیلا نہیں تھا، 2 یا 3 یا 4 لڑکے پیدا ہوئے، تو اس صورت میں تقسیم ترکہ کے وقت ایک بندے کو ضامن بنایا جائے گا کہ جو حمل ظاہر ہونے کے بعد اگر حمل 2 یا 3 یا 4 لڑکے یا لڑکیاں پیدا ہوتی ہیں تو ان کا جتنا حصہ بنتا ہے تمام ورثہ سے اس کا حصہ وصول کر کے حمل کو دیا جائے گا۔